अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे और आपके पेपर्स भी उम्मीद करता हूँ अच्छे हो रहे होंगे। आज हम फर्स्ट ईयर के तर्जुमा कुरान के पेपर के मुतालिक इंशाल्लाह सीखने की कोशिश करेंगे कि पेपर किस पैटर्न पे आएगा और इम्पोर्टेंट एमसीक्यू, शॉर्ट क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन, आयात वो कौन सी इम्पोर्टेंट है कि जिनके अगर तैयार कर लिया जाए तो हमारा पेपर मुकम्मल तैयार हो जाता है। आइए अपना लेक्चर शुरू करते हैं। पहला सवाल एमसीक्यूज बेस होगा। 10 एमसीक्यूज इस पोर्शन में पूछे जाएंगे। हर एमसीक्यू 1 नंबर का होगा और ये कुल 10 नंबर का ये सवाल होगा। यहाँ एमसीक्यूज पूछे जाएंगे तमाम सूरतों के तारुफ, मरकज़ी मज़ामीन, खुलासा और अहम निकात में से। सूरतों के तारुफ से एमसीक्यूज पूछे जा सकते हैं। फॉर एग्जांपल, सूरत कहाँ नाज़िल हुई, मक्के में या मदीने में, कुल आयात कितनी हैं, कुल रकू कितने हैं, उसका नाम रखने की वजह क्या है, अगर आयत मुबाहला है तो किस आयत में मुबाहले का ज़िक्र आया। मरकज़ी मज़ामीन के मुतल्लिक सवाल किया जा सकता है कि हिदायत किस सूरत का मरकज़ी मज़मून है। चारों सूरतों के ऑप्शन पूछे जा सकते हैं। खुलासा होता है जो टेक्स्ट बुक के अंदर मज़ामीन के बाद नीचे स्टार्स बना के लिखा होता है कि इसके अलावा दर्जल मज़ामीन बयान हुए, वो खुलासा होता है। और अहम निकात, इल्मी व अमली निकात जो इसके बाद दिए जाते हैं, वहाँ से भी एमसीक्यूज़ पूछे जाएंगे। तो इसके लिए 125 एमसीक्यूज़ तैयार किए गए हैं, जिसका लिंक मैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और ये आपको स्क्रीन पर भी नज़र आ रहा होगा। उसमें तमाम एमसीक्यूज़ जो एक्सरसाइज के हैं वो भी शामिल हैं और उसके अलावा जो एक्सपेक्टेड एमसीक्यूज़ तारुफ में, मरकज़ी मज़ामीन में से, खुलासा जात में से और आम निकात में से बनता है, वो तमाम जो पॉसिबल हैं, जो बन सकते हैं, जो आ सकते हैं, वो पीडीएफ फाइल इंशाल्लाह आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। उसे ओपन करेंगे तो पीडीएफ फाइल ओपन हो जाएगी। तो 125 एमसीक्यूज़ तैयार कर लें। मुझे अल्लाह पाक की रहमत से पूरी उम्मीद है कि इंशाल्लाह एमसीक्यूज़ 10 के 10 इन्हीं में से होंगे। तमाम तर एक्सपेक्टेड एमसीक्यूज़ डाल दिए गए हैं वहाँ पे। उसके बाद देखें क्वेश्चन नंबर 2। यहाँ पर बेटे 8 शॉर्ट क्वेश्चन दिए जाएंगे, कोई से 5 आपसे पूछे जाएंगे। नीचे क्वेश्चन नंबर 3 नज़र आ रहा है, वर्ड मीनिंग। ये तमाम सूरतों के इख्तिताम पर दिए गए अल्फाज मौनी, ये वहाँ से तैयार करना है। वापस ऊपर आते हैं, शॉर्ट क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेते हैं। तमाम सूरतों का तारुफ, मैं एग्जाम्पल के तौर पे एक आंसर आपको पढ़ देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, आपसे पूछा जाए कि सूरह बकरा का तारुफ करवा दें, तो आप उसमें बताएंगे कि ये सूरत किस पारे में है, कुरान पाक में तरतीब के एतबार से कौन सा नंबर है, कुल रकू कितने हैं, कुल आयात कितनी है, कहाँ नाजिल हुई थी, मक्का में या मदीना में, वजह नज़ूल अगर है तो मुख्तसर सा वो भी लिख देंगे और उस सूरत का नाम रखने की वजह बयान कर देंगे। तो ये 4 से 5 लाइनों में इसका आंसर होगा। स्क्रीन पे आपको मोस्ट इम्पॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस जो एक्सपेक्टेड हैं वो सामने नज़र आ रहे होंगे। सूरतों के आखिर में मश्की मुख्तसर सवालात, 8 में से उम्मीद है 5 वहीं से आ जाएंगे। अगर आप सिर्फ एक्सरसाइज वाले भी तैयार कर लेते हैं तो इंशाल्लाह पेपर आपका हो जाएगा। तो एक दफ़ा ये स्क्रीन पे आए हुए क्वेश्चंस को भी देख लें कि तमाम सूरतों का तारुफ, चारों सूरतों का तारुफ तैयार कर जाएं, चारों सूरतों के नाम रखने की वजह, चारों सूरतों के रकूर आयात की तादाद, चारों सूरतों की 2-2 खसूसियात, मतलब मज़ामीन जो उसमें बयान हुए हैं। सूरह बकरा और आल इमरान की फजीलत पे 2-2 अहादीस याद कर जाएंगे शॉर्ट क्वेश्चन के लिए। तमाम सूरतों का पस मंज़र, शान नज़ुल, इसको सबब नज़ुल भी कहते हैं, वजह नज़ुल भी कहते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल सूरह बकरा का वजह नज़ुल, वो जो कत्ल हुआ था शख्स बनी इसराइल का, तो उसके कत्ल का पता चलाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने गाय ज़िबा करने का हुक्म दिया था और इस सूरत में वो गाय का जिक्र बयान हुआ है, इस वजह से इसका नाम सूरह बकरा रखा गया है। और अगर शान नज़ुल सूरह अनफाल का है तो माल गनीमत की तकसीम के अहकामात के मुतालिक मुसलमान ना जानते थे ग़ज़वा बदर के बाद, तो उसमें माल गनीमत की तकसीम के अहकामात दिए गए, इसलिए नाजिल हुई। तमाम ग़ज़वात की वजूहात, क्यों हुए थे वो ग़ज़वात, जैसे ग़ज़वा तबूक का उन्होंने दिया कि ग़ज़वा मोता के बाद
کیسر روم نے لشکر بھیجا تھا حملہ کے لیے، تو لڑنا ضروری ہو گیا تھا۔ اس کے علاوہ غزوات کے تینوں غزوات، غزوہ بدر، غزوہ احد اور غزوہ تبوک، اس کے نتائج اور اثرات یہ تیار کریں گے۔ تمام صورتوں کے مرکزی مضامین، 4 سوال یہ ہو جائیں گے۔ تلاوت قرآن پاک کے 4 آداب یہ بھی۔ اس کے علاوہ ان کے علاوہ جو کوسچنز ہیں اب وہ صورت وائز بھی میں نے یہاں پہ نیچے دے دیے ہیں۔ اوپر والے 7 شامل ہوں گے، پھر 7 طویل صورتوں کی فضیلت، کس عدم بیان کرنے کی وجہ، اس طرح کے یہ سوالات ہیں۔ یہ پھر سامنے سورہ آل عمران ہے تو صورت کا تعارف، پس منظر، یہ پیچھے امپورٹنٹ 10 سوالوں میں بھی دیا تھا میں نے، نام رکھنے کی وجہ، کوئی سی ایک فضیلت پر حدیث بیان کر دیں گے، مرکزی مضمون بیان کریں، آیت مبالغہ کون سی آیت ہے، وفد نجران کی تعداد، اب وہاں پہ ٹوٹل 60 تھی، پھر سردار 14 تھے اور ان میں اہم ترین افراد 3 تھے۔ سورہ ال عمران کی 2 خصوصیات یا 2 مضامین، یہ اسی لیے بیچ میں سلیش ڈالا ہے کہ خصوصیات مضامین کو ہی بولتے ہیں۔ غزوہ احد کے واقعات میں سے کوسچن آ سکتا ہے کہ تیر اندازوں پہ تیر اندازوں کے مطلب امیر کس کو مقرر کیا گیا تھا، کتنے تیر انداز مقرر کیے گئے تھے، وہ کون سے صحابی تھے جن کی شکل آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتی تھی، اور ان کے قتل، ان کے شہید کیے جانے پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معاذ اللہ شہید ہونے کی افواہ اڑا دی گئی، وہ کون سے صحابی تھے جنہوں نے غزوہ احد میں زیادہ بہادری دکھائی۔ تو یہ اس طرح کے سوالات ہوں گے۔ یہ سامنے سورہ توبہ کے مختصر سوالات میں سے غزوہ تبوک کا پس منظر ہے، منافقین کا کردار ہے، غزوہ تبوک کے فوائد و اثرات۔ تو ان سوالوں کو اگر آپ تیار کر لیں تو تمام تر پیپر یہیں سے ہوگا انشاءاللہ۔ اور اگر کوئی اسٹوڈنٹ ایسا ہے کہ جو تمام بک کو تیار نہیں کر سکتا، یا جس طرح سے یہ کوسچن میں نے لکھے ہیں یہ سارے بھی اگر تیار نہیں کر سکتا، تو پھر صرف ایکسرسائز والے آپ شارٹ کوسچنز تیار کر جائیں۔ تو امید ہے انشاءاللہ کہ 8 سوال جو آنے ہیں ان میں سے 5 اٹیمپٹ کرنے ہوں گے، تو پیپر وہاں سے ہو جائے گا شارٹ کوسچن۔ لیکن پھر اس کے ساتھ آپ کو آیات کے مرکبات بھی تیار کر کے جانے پڑیں گے۔ اگر آپ صرف ایکسرسائز تیار کر کے جاتے ہیں تو پھر وہ جو 47 یا 48 آیات منتخب ترجمے کے لیے کی گئی ہیں، پھر ان کے اندر سے مرکبات بھی تیار کرنے پڑیں گے کہ 2 یا 3 یا 1 لازمی مرکبات سے ترجمے سے سوال ہوگا۔ اس کے بعد کوسچن نمبر 4 ہوگا ٹرانسلیشن۔ یہاں پہ ٹوٹل 5 آیتیں دی جائیں گی، کوئی سی 3 آپ نے ٹوٹل 5 آیتیں دی جائیں گی، کوئی سی 3 آپ نے اٹیمپٹ کرنی ہوگی، تو ٹوٹل 15 نمبر کا یہ پورشن ہوگا۔ یہاں پر ٹوٹل 47 آیات ہیں، تو ساری کی ساری تیار کر جائیں تو اچھی بات ہے۔ اور اگر کوئی اسٹوڈنٹ 47 آیات بھی تیار نہیں کر سکتا تو سورہ بقرہ، سورہ آل عمران اور سورہ انفال، ان کی ساری آیتیں تیار کر جائیں۔ 5 آنی ہیں، ایک جو سورہ توبہ سے آئے گی وہ چوائس مل سکتی ہے آپ کو۔ تو پہلی 3 صورتیں بھی اگر آپ تیار کر لیں تو انشاءاللہ پیپر آپ کا آرام سے مکمل ہو جائے گا۔ یہ 15 نمبر آپ محفوظ ہوں گے، آپ کے ایزیلی آپ سکور کریں گے۔ اس کے بعد ہے لانگ کوسچن، کوسچن نمبر 5۔ یہاں پہ 10 نمبر کے 2 سوال پوچھے جائیں گے، کوئی سا ایک اٹیمپٹ کرنا ہے۔ تو یہاں پہ میں نے 8 سوال نکالے ہیں پوری بک سے، اور یہ چاروں صورتوں کا تعارف، خلاصہ اور مضامین، یہ ایک ایک کر کے چاروں صورتوں کے یہ 4 سوال بن گئے۔ اور پھر مبالغہ کے واقعہ پہ نوٹ، اور غزوہ بدر، غزوہ احد اور غزوہ تبوک، یہ غزوات کو کر جائیں۔ ٹوٹل 8 سوال بنتے ہیں، انشاءاللہ ایک لانگ کوسچن ان میں سے آ جائے گا۔ تو جب یہ 8 سوال آپ کر لیں گے، اللہ کی رحمت سے انشاءاللہ آپ کا ایک لانگ کوسچن ضرور ان میں سے آ جائے گا۔ تو پورا پیپر انشاءاللہ آپ کا اس ویڈیو کے مطابق اگر آپ تیاری کرتے ہیں تو انشاءاللہ اچھے نمبر سے پاس ہو سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو سرخروب فرمائے، آپ کی مدد فرمائے، آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ السلام علیکم۔